का महीना चल रहा है, मुहर्रम का महीना चल रहा, दो शेर उसी के हवाले से कि अब तो किस्मत में दिलासे ही दिलासे रह गए, अब तो किस्मत में दिलासे ही दिलासे रह गए, जिनकी मुट्ठी में समंदर थे वो प्यासे रह गए। वाह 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 वाह। अब तो किस्मत, अरे वाह वाह वाह, अब तो किस्मत में दिलासे ही दिलासे रह गए। बहुत अच्छा है दानिश भाई, वाह वाह वाह। मुट्ठी में समंदर थे वो प्यासे रह गए। और क्या कहने, जीत सच्चाई की होती है कोई कुछ भी कहे, जीत सच्चाई की होती है कोई कुछ भी कहे, होती है कोई कुछ भी कहे, सब यजीदी मिट गए जिंदा नवासे रह गए। वाह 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 वाह, सब यजीदी मिट गए जिंदा नवासे रह गए। बहुत अच्छा है भाई, वाह वाह वाह। दो शेरों समाज के, सब यजीदी मिट गए जिंदा नवासे रह गए। वाह वाह वाह। दो शेरों समाज कीजिए कि ऐ तरक्की, ऐ तरक्की इस तरह तेरी जियाबारी हुई। खालिद भाई, ऐ तरक्की इस तरह तेरी जियाबारी हुई, आदमी को आदमी कहने में दुश्वारी हुई। बहुत अच्छा है, वाह। ऐ तरक्की इस तरह, ऐ तरक्की इस तरह तेरी जियाबारी हुई, वाह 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 वाह। आदमी को आदमी कहने में दुश्वारी हुई। बहुत अच्छा है, वाह। और फूल से नाजुक कहा जाता है बेटी को मगर, फूल से नाजुक कहा जाता है नाजुक बेटी कहा को जाता मगर, है बेटी को मगर, हम गरीबों के लिए पत्थर से भी भारी हुई। बहुत अच्छा है, फूल से नाजुक कहा जाता है बेटी बहुत को मगर, अच्छा है, वाह वाह वाह। हम गरीबों के लिए पत्थर से भी भारी हुई। क्या हम कहने, गरीबों के लिए पत्थर से भी भारी हुई। दो शेर और समाप्त कीजिए। अनस भाई के लाए कहीं से ढूंढ के मेरी नजीर लोग, वाह। लाए कहीं से ढूंढ के मेरी नजीर लोग, मेरा जमीर देखते हैं बेजमीर लोग। बहुत अच्छा है, लाए कहीं से ढूंढ के मेरी नजीर लोग, मेरा जमीर देखते हैं बेजमीर लोग। वाह, हमने वाह, वाह। बदल दिए हैं हवाओं के रास्ते, हमने बदल दिए हैं हवाओं के बदल रास्ते, दिए हैं हवाओं के रास्ते। तुम साहिबे निसाब हो, हम हैं फकीर लोग। बहुत अच्छा है, वाह वाह हमने वाह। बदल दिए हैं, हमने बदल दिए हैं हवाओं के रास्ते। तुम साहिबे निसाब हो, हम हैं फकीर लोग। एक नज्म पेश करना चाहता हूं मैं यहाँ से। आज के हालात मैंने उसमें बड़ी मेहनत की है और तवील नज्म है, लेकिन बर्दाश्त कर लें आप। खालिद भाई, जी भाई, मैंने उन चंद लोगों गुलामों के अगर पेश किया है। समाज कीजिए, गुलामों तुमने आजादी की अजमत खूब पहचानी, वाह। गुलामों तुमने आजादी की अजमत खूब पहचानी, निकाला है निराला तुमने दस्तूरे जहां बानी, दरिंदों की तरह तुमने बहाया खूने इंसानी। है आजादी का मतलब क्या जिहालत और नादानी, है आजादी का मतलब क्या जिहालत और नादानी, कि तुमसे ये गुलामाना रविश बदली नहीं जाती, तो फिर ये साफ कह दो हमको आजादी नहीं बाती। वाह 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 वाह। तो फिर ये साफ कह दो हमको आजादी नहीं बाती। सितमगर बानी जोरो जफा ना मेहरबां हो तुम, बनी नुए बशर के वास्ते आजारो जाहो तुम। नहीं इंसानियत के दोष पर बारे गिरा हो तुम, हकीकत है यही के बागी हिंदोस्तां हो तुम। तुम्हारे इन जराइम की मुआफी हो नहीं सकती, कि इस नुकसान की सदियों तलाफी हो नहीं सकती। तुम्हारे इन जराइम की सितमगर बानिए जोरो जफा ना मेहरबां हो तुम, बनी नुए बशर के वास्ते आजार जाहो तुम। नहीं इंसानियत के दोष पर बारे गिरा हो तुम, हकीकत है यही के बागी हिंदोस्तां हो तुम। तुम्हारे इन जराइम की मुआफी हो नहीं सकती, कि इस नुकसान की सदियों तलाफी हो नहीं सकती। और ये बंद समाप्त कीजिए, खासतौर से उन बच्चों की सामने रखें जो 7, 5, 6 साल की। बहुत सारे केस हो रहे हैं कि बताओ सिन्फ नाजुक ने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है। वाह वाह, बताओ सिन्फ नाजुक ने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है। तुम इन पर जुल्म करते हो, बताओ क्या ये ज़ेबा है। बताओ तुम जरा मासूम बच्चों की खता क्या है। गुलामों तुम तो अगर दुनिया से मिट जाओ तो अच्छा है। वाह वाह वाह। गुलामों तुम तो अगर दुनिया मिट जाओ तो अच्छा है। हंसी तारीख के चेहरे पे दागे बदनुमा हो तुम, हंसी तारीख के चेहरे पे दागे बदनुमा हो तुम। मुआफी के जो लायक ही नहीं है वो खता हो तुम। वाह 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 वाह। मुआफी के जो लायक ही नहीं है वो खता हो तुम, कि माजी में तुम ही थे शम्मे आजादी के परवाने।
کہ ماضی میں تم ہی تھے شمع آزادی کے پروانے، وفور و اضطراب و شوق میں رہتے تھے دیوانے، مگر اب حال میں کیا ہو گیا تم کو خدا جانے، جو سلجھائی تھی گتھی تم لگے پھر اس کو الجھانے، غلامی کی بلاؤں کو دوبارہ لا رہے ہو تم، بالفاظ دیگر برباد ہونے جا رہے ہو تم، غلامی کی بلاؤں کو دوبارہ لا رہے ہو تم، بالفاظ دیگر برباد ہونے جا رہے ہو تم ہی سوچو اگر احساس ہے اس کا ذرا تم کو، تم ہی سوچو اگر احساس ہے اس کا ذرا تم کو، نہ پچھتانا پڑے گا عہد مستقبل میں کیا تم کو، ہمیشہ خور اڑائے گا جرم ناتوا تم کو، زمانہ کہہ رہا ہے بانی جور و جفا تم کو، تمہارے سر پہ عائد ہو گیا الزام خونریزی، غلامی ہونا جائے دیکھنا انجام خونریزی، اور زمانے کے حوادث کا نہیں لیتا اثر شاعر، بلندی استفر کا بازی پہ رکھتا ہے نظر شاعر، سیاست کے مہموں سے نہیں ہے بے خبر شاعر، پکار اٹھتا ہے اکثر رنگ عالم دیکھ کر شاعر، کہ آزادی کے گلشن پر جوانی چھائی جاتی ہے، قیامت ہے کہ کھلتے ہی کلی مرجھائی جاتی ہے، واہ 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 واہ، کہ آزادی کے گلشن پر جوانی چھائی جاتی ہے، قیامت ہے کہ کھلتے ہی کلی مرجھائی جاتی ہے، اور گلے مل جاؤ بس اے ہندوؤں سکھوں مسلمانوں، گلے مل جاؤ بسے ہندوؤں سکھوں مسلمانوں، خدا کے واسطے تم ہوش میں آ جاؤ نادانو، تم انسان ہو ذرا انسانیت کے حق کو پہچانو، گلے مل جاؤ بسے ہندوؤں سکھوں مسلمانوں، خدا کے واسطے اب ہوش میں آ جاؤ نادانو، تم انسان ہو ذرا انسانیت کے حق کو پہچانو، خبر بھی ہے تمہیں شمع آزادی کے پروانوں، کہ صدیوں میں کہیں ماحول آزادانہ بنتا ہے، ہزاروں بستیاں اجڑیں تو ایک ویرانہ بنتا ہے، کہ صدیوں میں کہیں ماحول آزادانہ بنتا ہے، ہزاروں بستیاں اجڑے تو ایک ویرانہ بنتا ہے، اگر پوری توجہ اب بھی فرمائی نہ جائے گی، اگر پوری توجہ اب بھی فرمائی نہ جائے گی، یہ آزادی کی بروئے کار پھر کوشش کوئی لائی نہ جائے گی، اگر پوری توجہ اب بھی فرمائی نہ جائے گی، بروئے کار پھر کوشش کوئی لائی نہ جائے گی، یہ آزادی کی دولت کھو کے پھر پائی نہ جائے گی، اور زمانے میں کہیں صورت بھی دکھلائی نہ جائے گی، واہ واہ واہ، اگر پوری توجہ بھی فرمائی نہ جائے گی، بروئے کار پھر کوشش کوئی لائی نہ جائے گی، یہ آزادی کی دولت کھو کے پھر پائی نہ جائے گی، زمانے میں کہیں صورت بھی دکھلائی نہ جائے گی، بہت دشوار ہوگا دہر میں اٹھنا نگاہوں کا، بہت دشوار ہوگا دہر میں اٹھنا نگاہوں کا، تمہارے سر پہ ہوگا خون ناحق بے گناہوں کا، واہ واہ واہ، رہو گلشن میں لیکن پھول سے بیزار ہو جاؤ، رہو گلشن میں لیکن پھول سے بیزار ہو جاؤ، کہا کس نے تھا مل کر پھول میں تم خار ہو جاؤ، جہاں کے حال کو سمجھو ذرا ہوشیار ہو جاؤ، اگر آپس میں تم مل کر گلے کا ہار ہو جاؤ، ہماری ایکتا کا پھر چمنیے جگمگائے گا، ہمارے سامنے فرعون کوئی رک نہ پائے گا۔ بہت بہت شکریہ۔